रजिया बेटी, ये सामान उठाकर रख दो। आलिया बेगम ने आवाज दी। उनके सामने धागे, मोती और आराइश की अशिया बिखरी हुई थीं। वो कई घंटे से सजावटी अशिया तैयार करने में मसरूफ थीं। अच्छा अम्मी जी, आती हूँ। रजिया की आवाज पीछे वाले कमरे से आई। जल्दी करो, तुम्हारे अब्बा जी आते होंगे। खबर नहीं कहाँ कहाँ मारे मारे फिर रहे होंगे। दोपहर में कुछ खाया भी होगा कि नहीं। आखिरी जुमला कहते हुए आलिया बेगम की आवाज भर आ गई थी और वो सोचने लगी कि उनके शोहर साबिर अली इस वक्त रात के 11 बजे कहाँ होंगे। साबिर अली साहिब उस वक्त एक वीरान से पुल के ऊपर से गुजर रहे थे। गुज़श्ता कई दिनों से वो बेरोजगार थे। कभी कभार होलसेल मार्केट के शेख इमदाद अली को तरस आ जाता तो वो उन्हें बुलाकर लिखने पढ़ने का काम दे देते थे। आज भी शेख साहब का मुंशी नहीं आया था तो शेख साहब ने साबिर अली को बुला लिया था। शेख साहब दाल, चावल और मसालों का थोक व्यापार करते थे। साबिर अली साहब उनकी दुकान के हिसाबात देखते तो उनकी समझ में बहुत सी बातें नहीं आती थी। बस शेख साहब उनसे जितनी रकम में जमा तफरीक करवाते वो चुपचाप करते चले जाते। साबिर अली साहब को अंदाजा भी नहीं था कि रात कितनी गुजर गई है। वो भी शेख साहब की दुकान से चले थे तो दुकान में लगी घड़ी 10:30 बजा रही थी। उनकी जेब में बस के किराए के पैसे तक नहीं थे, इसलिए वो पैदल ही घर जा रहे थे। उनका ख्याल था कि पैदल चलते हुए उन्हें 20-25 मिनट हो चुके हैं। आज दुकान में हिसाब किताब का काम ज्यादा था, इसलिए देर तक रुकना पड़ा था। शेख साहब इतने मसरूफ थे कि उन्हें ये पूछने की फुर्सत तक ना मिली कि साबिर अली साहब ने खाना खाया है या नहीं। शेख साहब ने उन्हें कुछ रकम भी ना दी। शायद वो दे भी देते, मगर वो तो एक फोन सुनते ही फौरन कहीं चले गए थे। अचानक टार्च की तेज रोशनी साबिर अली साहब के चेहरे पर पड़ी। उनकी आंखें चुंधिया गईं। कौन हो तुम? एक करख्त आवाज आई। मैं साबिर अली। पूछा कहाँ से आ रहे हो? जवाब दिया कि शेख इमदाद अली की दुकान से। उसने कहा आओ मेरे साथ, तुम्हें नौकरी देना है। साबिर अली साहब खुश हो गए और पूछा नौकरी? फिर वो कुछ परेशान और कुछ पुरउम्मीद होकर उस साये के पीछे पीछे चल पड़े जिसने उन पर टार्च की रोशनी डाली थी। उनको खबर ना थी कि एक और साया निगरानी के लिए उनके पीछे पीछे आ रहा है। साबिर अली साये के पीछे चलते हुए एक वीरान खंडर नुमा मकान में दाखिल हो गए। आगे चलने वाले साये ने एक दरवाजे पर मखसूस अंदाज से दस्तक दी और अंदर दाखिल हो गया। उसने साबिर अली साहब को भी अंदर आने का इशारा किया। अंदर मध्यम रोशनी थी। साबिर अली साहब ने देखा कि एक तनोमंद शख्स गाव तकिए से टेक लगाकर बैठा हुआ है। उस शख्स की बड़ी बड़ी मूछें हैं। दुबले पतले नौजवान उस शख्स के हाथ पांव दबा रहे हैं। अब साबिर अली साहब ने अपने साथ आने वाले शख्स पर नजर डाली। वो नौकीली मूछों और तेज निगाहों वाला एक शख्स था। सर पर छोटे छोटे बाल थे। जब वो बड़ी मूछों वाले शख्स से मुखातिब हुआ तो साबिर अली को बड़ी हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले वीराने में उसने बड़ी करख्ता आवाज में उनसे बात की थी और अब वो बड़ी धीमी आवाज में अदब से कह रहा था कि सरदार, ये सूफी साहब आ गए हैं। सूफी साहब, आप शेख इमदाद अली की दुकान पर काम करते हो? सरदार ने उनकी तरफ देखते हुए सवाल किया। इसको छोड़ो जी, कैसे मालूम हुआ ये बताएं। आपको मालूम है शेख इमदाद कितना बेईमान आदमी है? ये कहने लगा मुझे नहीं मालूम। सरदार ने कहा हमें मालूम है। ये आदमी घटिया चावलों में थोड़े से अच्छे चावल मिलाकर महंगे दामों बेचता है। मसालों में ईंटों का बरादा मिलाता है। नाप तूल में बेईमानी करता है और अपने खातों में भी गड़बड़ करता है। सरदार ने पहली बारान की तरफ देखते हुए कहा। साबिर अली ने इकता कर पूछा मुमकिन है कि करता हो, मगर मैं क्या कर सकता हूँ? सरदार ने कहा आप बहुत कुछ कर सकते हो। आप सिर्फ इतना करो कि इस बार आप शेख इमदाद की दुकान पर जाओ तो मौका पाकर दुकान की चाबियां उठा लेना। हमें मालूम है शेख इमदाद के मुलाजिम दुकान की चाबियां दुकान के पिछले हिस्से में डाल के रखते हैं। हम आपको बिल्कुल उस जैसी दूसरी चाबियों का गुच्छा दे देंगे, वो वहां डाल देना। शेख इमदाद को शक भी नहीं होगा। घर जाते हुए वो चाबियां अपनी जेब में डाल लेगा। कभी कभी तो उसके नौकर ही दुकान की चाबियां उसके घर पहुंचा देते हैं। ताले उसके खटके वाले हैं, कड़च से बंद होते हैं। बस आप वो चाबियां दुकान से निकालने के बाद हमारे इस आदमी को दे देना। सरदार ने उस आदमी की तरफ इशारा किया जो साबिर अली साहब को उस मकान तक लेकर आया था। बस
ہم جانے اور ہمارا کام جانے۔ صابر علی صاحب کو ایسا لگ رہا تھا جیسے ان کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا ہے۔ دل کی دھڑکن انہیں سر میں محسوس ہو رہی تھی۔ ان کی یہ حالت دیکھ کر سردار بولا، ارے اس بدماش کا مال کھانا تو ثواب کی بات ہے، پھر بھی آپ سوچو، آپ خود تو اس کا مال نہیں کھا رہے ہو، آپ پر کوئی بات نہیں آئے گی، آپ کو کوئی دیکھے گا بھی نہیں۔ آپ باتھ روم کے بہانے دکان کے پچھلے والے حصے میں چلے جانا اور چابیاں بدل لینا۔ صابر علی نے کہا، مگر اڑے چھوڑیں، اگر مگر کچھ نہیں، ہم آپ کو اس معمولی سی محنت کے بدلے پورے 5,000 روپے دیں گے۔ صابر علی نے کہا، لیکن صوفی صاحب، آپ یہ بھی تو دیکھیں کہ آپ کن لوگوں سے ٹکرائے ہو۔ ہم وہ لوگ ہیں کہ ہمارے لیے بندہ اوپر بھیجنا کوئی مشکل نہیں ہے۔ سردار اوپر کہتے ہوئے ہاتھوں سے اپنی گردن پر چھری پھیرنے کا اشارہ کر رہے تھے۔ صابر علی صاحب کے بدن میں خوف کی لہر دوڑ گئی تھی۔ اس بارے میں تو انہوں نے سوچا ہی نہیں تھا۔ وہ کہنے لگے، ڈرے مت صوفی جی، ہاتھ آئی روزی ٹھکرانا اچھا نہیں ہوتا، لاؤ بھائی چابیوں کا گچھا۔ سردار نے کہا اور فوراً ایک آدمی چابیوں کا گچھا لے کر آ گیا۔ کہنے لگا، ہم نے پوری چیکنگ کر لی ہے، ایسا ہی گچھا شیخ امداد کے پاس ہے، ہم یہ کام کسی اور سے بھی کروا سکتے تھے مگر کسی وجہ سے آپ سے کروا رہے ہیں، لیں ہمت کریں۔ سردار نے چابیوں کا گچھا بڑھایا جسے ایک آدمی نے لے کر صابر علی کی جیب میں ڈال دیا۔ وہ کمزور سا احتجاج کر کے رہ گئے، چل بھائی، صوفی صاحب کو موٹر سائیکل پر گھر چھوڑا اور ان کو ان کے گھر سے ذرا دور اتارنا۔ سردار نے حکم صادر کر دیا۔ صابر علی صاحب جیسے نیند میں چل رہے تھے، کسی نے ان کی جیب میں کچھ نوٹ ڈال دیے، یہ ایڈوانس ہے۔ ایک آواز آئی۔ صابر علی کو کچھ خبر نہ تھی وہ کس طرح گھر پہنچے، دروازے پر دستک کیسے دی، اور دروازہ کھلتے ہی وہ گھر میں داخل ہوئے اور چکرا کر گر پڑے۔ عالیہ بیگم کے ہوش ہی اڑ گئے۔ بچوں کی مدد سے صابر علی صاحب کو اٹھا کر بستر پر ڈالا۔ جب صابر صاحب ذرا ہوش میں آئے تو انہوں نے بچوں کو کمرے سے باہر بھیج دیا اور سارا واقعہ اپنی بیگم کو کہہ سنایا۔ عالیہ بیگم سر جھکائے سنتی رہی، پھر وہ آنسو بہاتی ہوئی اٹھی اور ترجمے والا قرآن مجید لا کر صابر علی صاحب کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ یہ آیت اور اس کا ترجمہ میں نے آج ہی پڑھا تھا، وہ گھٹی ہوئی آواز میں بولی۔ صابر علی صاحب نے ترجمہ پر نظر ڈالی۔ سورۃ الطلاق کی دوسری آیت کا ترجمہ ان کے سامنے تھا، جو کوئی اللہ سے ڈرتے ہوئے کام کرے گا، اللہ اس کے لیے مشکل سے نکلنے کا راستہ پیدا کرے گا اور ایسے ایسے راستے سے رزق دے گا جدھر اس کا گمان بھی نہ جاتا ہو۔ جو اللہ پر بھروسہ کرے اس کے لیے وہ کافی ہے۔ صابر صاحب کو یوں محسوس ہوا جیسے وہ یک دم ہلکے پھلکے ہو گئے ہوں۔ ان کے دل پر جو بڑا بھاری بوجھ تھا وہ ہٹ چکا تھا۔ ان کی آنکھوں سے اشکوں کے سیلاب امڈ آنے لگے۔ اب انہیں فکر نہ تھی کہ گھر کا خرچ کیسے چلے گا اور خطرناک ڈاکو ان کا کیا حشر کریں گے۔ وہ اٹھے، وضو کیا اور جائے نماز بچھا کر اپنے رب کے حضور سجدے میں گر پڑے۔ اگلے دن صبح سویرے کسی نے ان کے دروازے پر دستک بھی۔ ان کے ایک دور کے عزیز کھڑے تھے۔ انہوں نے ایک لفافہ ان کو تھمایا، کہنے لگا، بھائی صاحب، 10 برس پہلے یہ 5,000 روپے آپ نے مجھے قرض دیے تھے، میں ملک سے باہر چلا گیا تھا، یہ آپ کی امانت واپس کرنے آیا ہوں۔ صابر صاحب گم سم ہو کر سن رہے تھے۔ وہ شخص کہنے لگا، اور سنیے، اب میں نے فیکٹری لگا لی ہے، مجھے ایک ایماندار اکاؤنٹنٹ کی ضرورت ہے اور آپ کے سوا کوئی نہیں ہو سکتا۔ یہ میرا کارڈ ہے، آپ 11 بجے تک پہنچ جائیے گا، اور ہاں، ضرور پہنچ جائیے گا۔ صابر صاحب کے عزیز جا چکے تھے اور صابر صاحب کے ذہن میں رات کو پڑھی ہوئی قرآنی آیت کا ترجمہ گونج رہا تھا۔ دوستو، اس کہانی کے بارے میں آپ کیا کہتے ہیں؟ یقیناً ہر انسان کو حق کی راہ پر چلنا چاہیے۔ رزق روزی اللہ رب العزت کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ پاک اگر ایک دروازہ بند کرتا ہے تو 100 دروازے کھل جاتے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ یہ ویڈیو بھی آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی اور اسے اپنے دوست و احباب کے ساتھ شیئر بھی ضرور کریں گے۔